नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन मोहतरम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारी 23वीं तरावी थी। आज की तरावी 27वें पारे की तिलावत पर मुश्तमिल है। इसमें सूरतुल ज़ारियात का बकिया हिस्सा, सूरतुत तूर, सूरतुल नज्म, सूरतुल क़मर, सूरतुल रहमान, सूरतुल वाक़िया और सूरतुल हदीद शामिल है। आइए हम आज की तरावी का मुख्तसर खुलासा जानते हैं। और आप तमाम सामीन से हमारी गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सदका जारिया तबलीग दीन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और हमारे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। सूरतुल ज़ारियात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कौम लूत, कौम मूसा, कौम समूद, कौम नूह पर अज़ाब का ज़िक्र फरमाया कि ये लोग अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम को झुठलाते थे, बेअदबी करते थे, जिस बिना पर ये अज़ाब में गिरफ़्तार हुए। अल्लाह ने फरमाया कि जिन्नों और इंसानों को मैंने सिर्फ़ और सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया, मैं ही सबको रिस्क देने वाला हूँ। इसके बाद सूरत तूर शुरू होती है। ये मक्की सूरत है। इसमें 49 आयात, 2 रुकू हैं। अल्लाह ने तूर पहाड़ की कसम फरमाई। ये वो मुक़द्दस पहाड़ है कि जिस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत मूसा अला नबीजना को शर्फ़ कलाम बख्शा। बैतुल मामूर की कसम फरमाई। ये वो जगह है जो खाना काबा के ऊपर 7वें आसमान पर फ़रिश्तों का क़िबला है, जहाँ रोज़ाना 70,000 फ़रिश्ते हाजिर होते हैं और जो एक दफ़ा आए उनको दोबारा हाज़िरी का मौका नहीं मिलता। सुलगाए हुए समंदर की कसम फरमाई। रिवायत में आता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रोज़ क़यामत तमाम समंदरों को आग कर देगा, जिससे जहन्नम की आग और भी ज़्यादा हो जाएगी। इन तमाम की कसम फरमाकर अल्लाह फरमाता है कि ए महबूब, आपके रब का अज़ाब ज़रूर होना है, उसे कोई टालने वाला नहीं। और उस दिन आसमान चक्की की तरह घूमेगा, पहाड़ हवा में उड़ेंगे। ये दिन क़यामत का होगा और जहन्नम के खाजिन काफरों के हाथ गर्दनों से और पाँव पेशानियों पर मिलाकर बांधेंगे, उनको मुंह के बल जहन्नम में धकेल देंगे और कहा जाएगा यह है वो आग जिसको तुम जुठलाते थे। इसके बाद सूरतुल नज्म शुरू होती है। ये मक्की सूरत है। इसमें 62 आयात, 3 रुकू हैं। अल्लाह ने फरमाया, चमकते हुए तारे, प्यारे मोहम्मद की कसम, जब ये मेराज से तशरीफ़ लाए। अल्लाह ने इस सूरत में अपने प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मेराज का तफसील से ज़िक्र फरमाया और ये भी फरमाया कि मेरा महबूब जो कुछ भी फरमाता है वो सिर्फ़ और सिर्फ वही इलाही होती है। और फरमाया कि मेरा महबूब मुझसे इतना करीब हुआ कि सिर्फ़ 2 हाथ के फासले पर, बल्कि इससे भी ज़्यादा करीब हुआ। और फरमाया कि मेरे महबूब की आँख ना किसी तरफ फिरी ना हद से बढ़ी, और जिस नूर का दीदार मकसूद था उससे बहरावर हुए, दाएं बाएं मुल्तफित ना हुए, ना मकसूद की दीद से आँख फिरी, बल्कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस मकाम अज़ीम में साबित कदम रहे। सुबहान अल्लाह। ये है महबूब खुदा की शान कि अल्लाह ने अपने महबूब को कितनी शानें अता फरमाई। आगे सूरतुल क़मर शुरू होती है। ये मक्की सूरत है। इसमें 55 आयात, 3 रुकू हैं। यहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मोज़ा शक्कुल क़मर के बारे में इरशाद फरमाया। अहले मक्का ने हुजूर से एक मोज़े की दरख्वास्त की तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने चाँद को शक करके दिखाया। चाँद के 2 हिस्से हो गए। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि गवाह रहो, लेकिन कुरैश ने इसके बावजूद भी इनकार किया। कहा कि माज़अल्लाह हमारी नज़रबंदी की गई है। और जब बाहर से आने वाले काफरों से पूछा तो उन्होंने भी इस बात का इकरार किया कि वाकई चाँद के 2 टुकड़े होते हुए हमने भी देखे हैं। चाँद का टुकड़े होना आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का एक अजीम मोज़ा है, लेकिन मुशरिकीन इसको मानने के लिए तैयार न थे और जाहिलाना तौर पर इसको माज़अल्लाह जादू ही कहते रहे। अल्लाह ने कुरान मजीद के बारे में फरमाया कि बेशक हमने आसान कर दिया है कुरान याद करने के लिए, तो है कोई कुरान को याद करने वाला। इस आयत में कुरान मजीद की तालीम व ताल्लुम और उसके साथ इश्तिगाल रखने और उसको हिफ्ज़ करने की तरगीब है। और ये भी इससे साबित होता है कि कुरान याद करने वाले की अल्लाह की तरफ से मदद होती है। कुरान के अलावा दुनिया की कोई किताब ऐसी नहीं जो इतनी आसानी और सहूलत के साथ याद हो जाए। ये भी कुरान का एक बहुत बड़ा मोज़ा है। इसके बाद सूरतुर रहमान शुरू होती है। ये मदनी सूरत है। इसमें 78 आयात, 3 रुकू हैं। अल्लाह फरमाता है, रहमान ने अपने महबूब को कुरान सिखाया, इंसानियत की जान मोहम्मद को पैदा किया, कान व मा यकून का बयान उन्हें सिखाया। इस आयत का शान नुज़ूल ये है कि जब अहले मक्का ने हुज़ूर से
کہا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو کوئی بشر سکھاتا ہے تو اس وقت یہ آیت نازل ہوئی۔ اللہ نے فرمایا کہ رحمان نے اپنے محبوب کو سکھایا۔ یہاں یہ بات قابل غور ہے، اللہ نے پہلے قرآن اپنے محبوب کو سکھایا، پھر انسان کو پیدا کیا، تو معلوم ہوا کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو کائنات کی تخلیق سے پہلے ہی قرآن کا علم دے دیا گیا تھا۔ اس صورت میں یہ آیت کہ اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے 31 بار اللہ رب العزت نے ارشاد فرمائی۔ بار بار نعمتوں کا ذکر فرما کر یہ ارشاد فرمایا گیا کہ یہ ہدایت و ارشاد کا بہترین اسلوب ہے کہ انسان اپنے رب کی نعمتوں کا شکر ادا کرے۔ اس کے بعد سورۃ الواقعہ شروع ہوتی ہے۔ یہ مکی صورت ہے، اس میں 96 آیات 3 رکوع ہیں۔ اس صورت میں اللہ نے قیامت کی ہولناکیوں کا ذکر فرمایا کہ جب قیامت قائم ہوگی زمین تھر تھرا کر کانپے گی، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے۔ اس کے بعد اللہ رب العزت نے دائیں طرف والوں کا ذکر فرمایا۔ یہ وہ لوگ ہوں گے جن کا نامہ اعمال ان کے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا۔ اللہ فرماتا ہے جو اچھے اور نیک کاموں میں سبقت لے گئے وہی اللہ کی بارگاہ میں مقرب ہیں اور چین کے باغوں میں رہیں گے۔ ان کا حال یہ ہوگا کہ خوبصورت تختوں پر آمنے سامنے تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے۔ ان کی خدمت کے لیے خوبصورت لڑکے ہوں گے جو نہ مریں گے نہ بوڑھے ہوں گے، جن کے ہاتھوں میں کوزے ہوں گے اور طرح طرح کے کھانے پیش کیے جائیں گے، اور ان کے لیے بڑی آنکھ والی حوریں ہوں گی کہ جیسے موتی صدف میں چھپا ہوا ہو، نہ تو اسے کسی کے ہاتھ نے چھوا ہو، نہ دھوپ لگی ہو، نہ ہی ہوا لگی ہو، اس کی صفائی اپنی نہایت پر ہوگی۔ اس طرح حوریں اچھوتی ہوں گی۔ یہ بھی روایت میں آتا ہے کہ حوروں کے تبسم سے جنت میں نور چمکے گا، اور جب وہ چلیں گی تو ان کے ہاتھوں اور پاؤں کے زیوروں سے تقدیس و تحمید کی آوازیں آئیں گی، اور جنت میں جنتی ایک دوسرے کو سلام کریں گے، فرشتے ان کو سلام کریں گے، اللہ رب العزت کی طرف سے ان کو سلام آئے گا۔ اس کے بعد اللہ نے اہل جہنم کے بارے میں فرمایا کہ وہ لوگ جن کا نامہ اعمال ان کے بائیں ہاتھ میں ان کو دیا جائے گا، ان کا حال شقاوت میں عجیب ہے۔ یہ لوگ جلتی ہوا، کھولتے پانی میں، جلتے دھوئیں کی چھاؤں میں ہوں گے۔ ان پر ایسی بھوک مسلط کی جائے گی کہ وہ مضطرب ہو کر جہنم کا جلتا ہوا توہڑ کھائیں گے۔ یہ اس وجہ سے ہوگا کہ انہوں نے اللہ کو وحدہ لا شریک نہ مانا، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کا انکار کیا، حشر و نشر کا انکار کیا۔ اس بنا پر یہ لوگ عذاب آخرت میں گرفتار ہوں گے۔ اللہ نے قرآن مجید کو چھونے کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ اسے نہ چھوئیں مگر وہ لوگ جو باوضو ہوں، یعنی قرآن پاک کو بغیر وضو کے ہاتھ لگانا منع ہے۔ جس کو غسل کی حاجت ہو یا جس کا وضو نہ ہو یا حیض و نفاس والی عورت، ان میں سے کسی کو بھی قرآن مجید کو بغیر غلاف کے چھونا حرام ہے۔ البتہ بے وضو شخص کا قرآن مجید کو بغیر چھوئے زبانی پڑھنا جائز ہے، لیکن بے غسل اور حیض و نفاس والی عورت کے لیے یہ بھی جائز نہیں ہے۔ اس کے بعد سورۃ الحدید شروع ہوتی ہے۔ یہ مدنی سورت ہے، اس میں 29 آیات 4 رکوع ہیں۔ اس سورت کا نام حدید ہے۔ حدید کا معنی لوہا ہے۔ اللہ نے اس سورت میں لوہے کا ذکر فرمایا۔ اللہ فرماتے ہیں ہم نے لوہے کو پیدا کیا۔ ابھی روایت میں آتا ہے کہ 4 بابرکت چیزیں ایسی ہیں جو آسمان سے اتری، ان میں لوہا، آگ، پانی اور نمک۔ اللہ فرماتا ہے جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے وہ سب کچھ میری پاکی بیان کرتا ہے۔ میں ہی عزت و حکمت والا ہوں، میں ہی زندہ کرتا ہوں، میں ہی موت دیتا ہوں، میں اول بھی ہوں، آخر بھی ہوں، ظاہر بھی ہوں، باطن بھی ہوں۔ یعنی جب کچھ نہ تھا تو میں تھا، جب کچھ نہیں ہوگا تب بھی میں ہوں گا۔ مطلب یہ ہے کہ میں ہمیشہ سے ہوں اور ہمیشہ رہوں گا۔ اللہ فرماتا ہے میں نے قرآن کو اپنے محبوب پر اس لیے نازل فرمایا تاکہ تمہیں اندھیروں سے اجالے کی طرف فرمایا گیا۔ زمین اور آسمان کے وارث ہم ہی ہیں، تو جو کچھ ہم نے تمہیں دیا ہے اس میں سے ہماری راہ میں خرچ کرو۔ اور فرمایا کہ کون ہے جو اللہ کو قرض دے، اچھا قرض دے کہ ہم اس کے لیے ڈبل ثواب دیں گے، یعنی خوش دلی سے اللہ کے راستے میں خرچ کرو تو اللہ رب العزت کی طرف سے تمہیں جنت کا وعدہ ہے کہ اللہ رب العزت تمہیں جنت عطا فرمائے گا۔ الحمدللہ یہ آج کی ہماری تراویح کا خلاصہ ہے۔